ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਦੀ ਸ੍ਰੀ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਕੁੱਤਾ ਲਈ ਫਿਰਦੇ ਹੋ। यार ये कुत्ता साथ में भगाने का क्या शौक होता है लोगों को। अच्छा ये ना अपने यहाँ गांव की एक छोटी सी मैं आपको ना स्टोरी सुनाता हूँ। हमारे यहाँ नवाब चौक, गुजरांवाला नवाब चौक में ना, इसके इस तरफ पपनाखा एक गांव है। तो पपनाखा के जो लोग थे ना, वो किया क्या करते थे कि कुत्तों की लड़ाई कराया करते थे हर साल, एनुअली। एनुअली एक कंपटीशन हुआ करता था। लोग डेरों पे अपने जो है ना ये हिफाजती कुत्ते जब रखा करते थे ना, तो उस दौर की बात है। तो ये मतलब जो किले हवेलियां हुआ करती थी, क्योंकि वहां एक चौक है माड़ी वाला, तो माड़ी हवेली को बोलते हैं। तो ये सिखों के कब्जे में था सारा ये जो है ना पंजाब का एरिया। हम जहाँ रह रहे हैं, नवाब चौक और पपनाखा और लद्देवाला बुड़ैच के राउंड अबाउट। तो क्या वो एनुअली जो कुत्तों का मुकाबला है ना, उसके कुछ असरात 2018 तक देखने को मिले इधर। अभी भी शायद हो, लेकिन उतने जोरों शोर से नहीं अब होता। पहले कभी ये बड़े जोरों शोरों से हुआ करता था ये मुकाबला, जब कभी हम छोटे थे। अच्छा, तो उसमें ये कि दूर दूर से ना लोग, हाफजाबाद, शेखुपुरा और इर्द गिर्द के इलाकों से भी दूर दूर से लोग अपने कुत्ते लेके आया करते थे। तो कुत्तों का मुकाबला, और बड़ा मतलब उसमें होस्टिंग बड़ी जबरदस्त आला दर्जे की हुआ करती थी, और लोगों का जो है ना बहुत बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे होते थे। मुख्तलिफ शॉप्स भी, स्टॉल भी छोटे मोटे लग जाते थे कि चल यार इस तरह। तो वहां पे जो लोग पार्टिसिपेंट हुआ करते थे, वो अपने कुत्तों की ऐसी प्रैक्टिस किया करते थे ना, हद है भाई। यानी कुछ लोग जो हैं वो मुख्तलिफ साइज के जो कार के टायर हैं, वो अपने कुत्ते के पीछे बांध के दौड़ाया उसको ऐसे, ठीक है, वान के अंदर। वान वो कच्चे खेत को बोलते हैं कि चल भाई दौड़ जरा, तेरे मसल्स की जो है ना वहाँ आजमाइश है। और कुछ लोग जो हैं वो अच्छा खासा जो है महंगा चिकन अपने कुत्तों को खिलाना, खुद ना खाना, कुत्तों को खिलाना चिकन अच्छा खासा, कि क्या है जी कंपटीशन। तो वैसे तो ये अमीरों का शौक था। अब हम जैसे जो हैं या कॉमन मिडल लोग, वो क्या मतलब वैसे नहीं होता। लेकिन ये वही जो डेरेदार लोग हैं और चौधरी टाइप लोग हैं, ये उनके कल्चर में से एक चीज है छोटी सी। तो अच्छा खासा जो है तवज्जो देनी, अपनी हेल्थ की परवाह ना करनी, उसका बड़ा 4 महीने से पहले शुरू हो जानी ट्रेनिंग कि लो भाई डेली। तो फिर आप यकीन करें कि मैं एक फाइट एक ही देखने गया हूँ स्पेशल, और उसका अहवाल थोड़ा मैं आपसे ना शेयर करता हूँ। कि हुआ ये कि मैं पहुंच गया तकरीबन सुबह 9 बजे के करीब। लोग अभी इकट्ठे हो रहे हैं, कारें आ रही हैं, और लोग जो है ना इस तरह एक सेंटर में, मैदान के सेंटर में एक दरख्त, वहां पे ऑर्गेनाइजर बैठा हुआ है, और चारों तरफ जो है ना वो खेत है, और उसके बाहर जो है ना स्टेडियम की तरह लोग बैठे हुए हैं जैसे स्टेडियम में होता है। लेकिन फर्क स्टेडियम में, क्रिकेट के ग्राउंड में और इस ग्राउंड में से फर्क ये है कि इसके सेंटर में एक दरख्त था बहुत बड़ा। तो ये हुआ, तो बैठ गया मैं बड़े शौक से, अगली लाइन में बैठा। मेरे पास पैसे भी थे, लेकिन मैं कुछ खा नहीं रहा था कि यार मेरी जगह ना मली जाए। और छोटों को होता है कि यार जगह मली गई तो फिर इतने आया नहीं जाना। तो बैठ गया भाई बिना कुछ खाए। तो जैसे ही मुकाबला जो है ना तकरीबन शुरू करते करते 10:30 हो गए, लोग आ रहे हैं, ऐलान हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। और जैसे
لڑنے سے پہلے پہلوان کی جو ہے نا وہ ایسے مالش کی جاتی ہے، سجائی کی جاتی ہے، ایسے ہی وہ اس کو سجا رہے ہیں، اپنے کتوں کے مسل دبا رہے ہیں کہ آپ تیری خیر، اس طرح۔ اچھا، تو 10:30 جب پہلی فائٹ شروع ہوئی نا، تو وہ بڑے گبرو ٹائپ کتے تھے، اتنے اتنے بڑے ان کے جو ہے نا وہ ماؤتھ پیس، اور ایسے مطلب ٹھیک ٹھاک۔ اب ان کے نام تو نہیں مجھے آتے، ورائٹی ان کی بہت ساری ہے، لیکن وہ بولی ٹائپ جو ہوتے ہیں نا یہ۔ اچھا، تو ہوا یہ کہ وہ جب پہلی فائٹ یعنی دور سے، ابھی میدان میں ایک ٹیم ادھر سے لے کے آ رہی ہے، ایک ادھر سے لے کے آ رہی ہے، درمیان میں اچھا خاصا ابھی گیپ ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ اس گیپ میں مطلب وہ ایک دوسرے کو دیکھ کے، جیسے مرغے ایک دوسرے کو دیکھ کے جب لڑنے کے لیے آئے نا، تو دور سے ہی تیاری کر لیتے ہیں۔ اسی طرح دو مینڈے جو ہوتے ہیں، ان کا بھی موڈ ہو نا فائٹ کا، تو وہ تقریباً اپنے نا ایک دوسرے سے تقریباً ابھی 50 فٹ دور ہوں گے نا، یا 35 فٹ، تو وہ کان آگے کھینچ کے اور سیدھی آنکھیں کر لیتے، آ جا بھائی، اس طرح۔ تو یہ انہوں نے بھی یہی کیا۔ ابھی وہ ایک دوسرے سے 30 فٹ دور تھے، اور دونوں ہی اپنے بیلٹ چھڑا رہے ہیں کہ چھوڑو ہمیں، ایسے جیسے لڑنے کے لیے ایسے مطلب اجکے مارتے ہیں۔ تو یہ ہوا پھر کیا کہ وہ جیسے ہی ایک براؤن ٹائپ تھا، ایک کے باڈی پہ سفید سفید ڈبیاں تھی اور وائٹ تھا وہ۔ اچھا، تو جب وہ ایک دوسرے پہ ایسے جھپٹے ہیں نا، تو کھڑے ہو گئے، اور دونوں کے قد اتنے کہ 5.5 فٹ سے بھی اوپر، اور میں دہشت زدہ ہو گیا۔ وہ پنجے ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، ایک دوسرے کو چک مار رہے ہیں۔ پھر یہ ہوا کہ ایک نے نا اس کی یہ جو نچلا جبڑا ہے نا وہ قبضے میں آ گیا، اور جو دوسرا کتا ہے نا اس کے اتلا جبڑا قبضے میں آ گیا، اور ان دونوں نے ایک دوسرے کی جان نکال دی، مطلب انہوں نے جبڑا نہیں چھوڑا۔ ایسی چیز میں دیکھ کے حیران رہ گیا، یعنی کہ وہ نچلا جبڑا اس نے پکڑ لیا، اس نے بدلے میں اس کا اتلا جبڑا پکڑ لیا، اوپر والا، اور یہ دونوں جبڑے ایسے انہوں نے ایک دوسرے کے چھوڑے نہیں، پھر مطلب لڑتے رہے ہیں، تل پٹ ہوتے رہے ہیں وہ ایسے۔ اور پھر اس میں ایک جو ہے وہ ڈیفینیٹ ایک جیت گیا تھا۔ تو یہ مقابلہ وہ جب تقریباً 10 سے 15 منٹ کی جو ہے نا، تقریباً 7-8 منٹ گزرے اس بات میں، تو پھر جا کے اچانک سے وہ ایک کا جو ہے نا وہ لوز ہو گیا شکنجا، تو پھر فائٹ اور طرف نکلی۔ تو میں نے ان کا یہ جو فرسٹ ایک جو یہ دیکھا تھا نا، ایک مطلب لاک جا، یہ مجھے بڑا حیران کر گیا۔ تو اینیمل کی فائٹ ویسے تو کروالٹی ہے، مطلب بین کی کر دی گئی ہے شاید، کہ آپ نہیں کر سکتے اینیملز کو ان گیمز میں انوالو جن میں ان کا کوئی ہیلتھ ہیزرڈ ہو، یا مر جائیں وہ، یا کوئی نقصان ہو جانی۔ تو یہ ایک ٹرینڈ تھا جی ہمارے ہاں، وہ میں نے آپ سے شیئر کیا کہ ہمارے یہاں پہ اب نہیں، اب تو یہ شہر بنتا جا رہا ہے۔ اب بہت سارے جو کلچرز ہیں، بہت ساری جو پرانی چیزیں ہیں، وہ آپ خود جانتے ہیں کہ وہ سمیٹی جا رہی ہے، مطلب آہستہ آہستہ۔ اب تو چیزیں اتنی ایڈوانس ہو گئی ہیں کہ حد ہے۔ تو بائے، لمبی ہو گئی بات۔